उस सुबह सीमर कोइन पर वहशत सवार थी। उसने रीटा की मर्जी के खिलाफ उसके साथ ज्यादती की थी। वैसे ये इस नोयत का पहला मौका नहीं था, लेकिन इस रोज रीटा बहुत दिल गिरफ्तार हो गई। सीमर बाथरूम में रीटा के रवैये के मुतालिक गौर करता रहा। पिछले चंद रोज से वो अजीब सी हो रही थी। उसके रवैये में खिंचाव था। लगता था उसे कोई ऐसी बात मालूम हो गई है जिसके मुतालिक वो इससे बात भी नहीं करना चाहती। सीमर ने सोचा कहीं उसे मेरे यहाँ से निकल भागने के प्रोग्राम की तो सुनगुन नहीं मिल गई, लेकिन नहीं, ये नामुमकिन था। इस मामले की तो उसकी और उस शख्स के अलावा किसी को खबर नहीं थी जिसके नाम से वो सफरी कागजात बनवा रहा था, और वो शख्स इस वक्त बरतानिया में था। सो रीटा का रवैया उसकी समझ से बाहर था, मगर वो खुश था कि जल्द ही रीटा से पीछा छूट जाएगा। अगले पीर को वो रीटा की जिंदगी से निकल जाएगा। इसके साथ ही उसे याद आया कि आज सुबह तो उसकी जे से मुलाकात तय है, और उसे ये भी नहीं मालूम था कि वक्त क्या हुआ है। वो जल्दी से बाथरूम से निकला और घड़ी में वक्त देखा। 8:03 हो गए थे। जे नीचे उसका मुंतजिर होगा। दूसरी तरफ रीटा बेड पर घुटनों में सर दिए बैठी थी। अचानक उसने सर उठाया और पूछा, सीमर, तुम मुझे छोड़कर चले जाओगे? सीमर बुरी तरह चौंका। यह ख्याल तुम्हें कैसे आया? तुम कुछ दिन से अजीब से हो रहे हो, बेचैन से। तो इस कोठरी में कोई चैन से रह सकता है? मेरे साथ तुम्हारा बर्ताव भी बदल गया है। अब जैसे मैं बस एक इस्तेमाल की चीज बन कर रह गई हूँ। देखो सीमर, मैंने कभी तुमसे झूठ नहीं बोला, तुम भी मुझसे झूठ नहीं बोलना। सच बताओ, तुम किस चक्कर में हो? क्या मतलब? मैं जानती हूँ कि तुम यहाँ से जाने वाले हो। मुझे क्या जरूरत है, जबकि यहाँ मेरा अच्छा भला काम चल रहा है। सीमर ने मुदाफाना लहजे में कहा, देखो, यूं कब तक काम चलेगा? एक ना एक दिन तो पकड़े जाओगे। अब क्या होगा? मामला नेवी वालों के हाथ में भी नहीं रहेगा। तुम्हें सजा होगी। कौन जाने 3 साल हो, 5 साल हो, ये भी कोई मुस्तकबिल हुआ तो तुम चाहती हो कि मैं खुद को अमेरिकन नेवी के स्पुर्द कर दूं। वहाँ तुम्हें ज्यादा से ज्यादा 6 माह की सजा मिलेगी। माजी भी धुल जाएगा। यूं कब तक काम चलाते रहोगे? उसी लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई। सीमर चौंका और बेसाख्ता अलमारी की ओट में हो गया। रीटा का जिस्म तनसा गया। चंद सेकंड बाद दोबारा दस्तक हुई तो सीमर ने रीटा को दरवाजे पर जाने का इशारा किया। रीटा उठकर दरवाजे पर गई। कौन है? उसने तशवीशज़दा लहजे में पूछा। मुझे सीमर कोइन से मिलना है। बंद दरवाजे के पीछे से जवाब मिला। रीटा ने सीमर को मुस्तफसिराना निगाहों से देखा। सीमर आवाज पहचान चुका था। उसने दाड़ कर कहा, तुम ऊपर क्यों आए हो? तुम 10 मिनट लेट हो। क्या मैं पूरा दिन नीचे तुम्हारा इंतजार करता रहूंगा? सीमर ने जाकर दरवाजा खोला। जे फ्लैट में दाखिल हो गया। उसने इधर उधर देखा। रीटा पर नजर पड़ी तो उसने सर को हल्की सी जुम्बश दी। रीटा से मानदाना नजरों से देख रही थी। ये रीटा है, सीमर ने तारुफ कराया। और रीटा, ये है जे, मेरा नया दोस्त। चलना है कि नहीं? जे ने सीमर से सख्त लहजे में पूछा। ये जे मुझे तफरीह कराने के लिए ले जा रहा है। सीमर ने रीटा से कहा, कब तक वापस आओगे तुम? रीटा ने पूछा। ये मैं कैसे बता सकता हूँ? वो दोनों फ्लैट से निकल आए। नीचे आते ही जे सीमर पर बरस पड़ा। तुम निहायत गैर जिम्मेदार आदमी हो। मैं यहाँ तुम्हारा इंतजार करता रहा, मजबूर होकर ऊपर जाना पड़ा। तुमने खामखाही मेरी रुनमाई करा दी रीटा से, और फिर मेरा नाम भी बता दिया उसे। अरे रीटा को तो तुम याद भी नहीं रहोगे। सीमर ने बेपरवाही से कहा। तुम इसके साथ किस हद तक मुलविस हो? जे ने पूछा। वो तुम्हारे छोड़कर जाने पर हंगामा तो नहीं करेगी? उसे मालूम ही नहीं है कि मैं जा रहा हूँ? मैं कोई बदमजगी नहीं चाहता, सीमर ने जवाब दिया। वो उस नीली मोर्स की तरफ बढ़े जो जे ने उस रोज किराए पर ली थी। जे, गाड़ी महकमा आबादी की तरफ से निकालो, मुझे एक काम है वहाँ। सीमर ने कार में बैठने के बाद फरमाइश की। हम पहले ही लेट हो चुके हैं। सफदर हमारा इंतजार कर रहा होगा। बस 5 मिनट लगेंगे। जे ने महकमा आबादी की इमारत के सामने गाड़ी रोकी। वहाँ उसे पुलिस वालों का हुजूम नजर आया। तुम्हें ऐसे मकामात से दूर रहना चाहिए सीमर। मुझे बताओ क्या काम है? मैं चला जाता हूँ। मेरा जाना जरूरी है। तुम फिक्र ना करो, मैं पहले भी यहाँ आ चुका हूँ। सीमर अंदर चला गया। जे कार में बैठा रहा। वो देख रहा था कि सीमर कुछ ज्यादा ही पुरएतमाद हो गया है। उसे डर था कि सीमर का नाम कहीं न कहीं किसी कंप्यूटर या किसी पुलिस अफसर की यादाश्त में महफूज होगा। ये बहुत खतरनाक बात थी। 5 मिनट गुजरे, 10 मिनट गुजरे, 15 मिनट हो गए। सीमर नहीं आया। जे गुस्से से खोलता रहा। बिल आखिर सीमर नमदार हुआ और कार की तरफ चला आया। तुम्हें वक्त की अहमियत का जरा भी एहसास नहीं है? जे ने उसे डपटा। मुझे कतार में लगना पड़ा, सीमर ने माजरत खाना लहजे में कहा, लेकिन मेहनत वसूल हो गई। ये देखो। उसने जे को अपना शिनाख्ती कार्ड दिखाया। इसकी रोज से वो गुप्ता फार्मास्यूटिकल कंपनी में काम करता था और बम्बई में इसकी अकामत थी। एक कोने में सीमर की तस्वीर लगी थी। नाम लिखा था पीट्रिक लिंडसे। जे मुतासिर हुए बगैर न रह सका। ये कैसे मिल गया तुम्हें? उसने पूछा। हर सिस्टम में कोई ना कोई कमजोरी होती है, सीमर ने कहा। बस आदमी को उससे फायदा उठाने का हुनर आना चाहिए। ये पीट्रिक लिंडसे धंधे के सिलसिले में मुझे मिला था। ये इंग्लैंड वापस जाने वाला था। मैंने इसे कहा, तुम शिनाख्ती कार्ड के लिए दरखास्त दे दो। सो फॉर्म उसने भरे, अपना पासपोर्ट दिखाया, बर्थ सर्टिफिकेट पेश किया।
इस मरहले से गुजरने के बाद दरखास्त दहिंदा को एक दूसरे सेक्शन में जाना होता है जहां उसके फिंगरप्रिंट लिए जाते हैं और तस्वीर खींची जाती है। सो यहाँ दूसरे मरहले में मैं चला गया। यूं मेरा शनाख्ती कार्ड बन गया। तस्वीर मेरी है लेकिन नाम से छुटकारा मिल गया। पैट्रिक इंग्लैंड वापस जा चुका है। बस ये कि मुझे इस कार्ड के हुसूल के लिए 3 माह इंतजार करना पड़ा। तो अब तुम्हारे निशानाते इंगिश्त रिकॉर्ड में मौजूद हैं? हाँ, लेकिन नाम किसी और का है। इनकी मदद से मुझे तलाश नहीं किया जा सकता। मेरी शख्सियत ही बदल गई है। बहरहाल है खतरनाक बात। जे बोला, खैर अब काम की बात हो जाए। गाड़ी अब सुरंग की तरफ बढ़ रही है। मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ कुछ अहम बातें नोट कर लो। जे ने कहा, पहली बात यह कि आने और जाने वाली 2 अलग अलग सुरंगें हैं। दूसरी बात, टूल टैक्स वसूल करने का सिलसिला पूना वाली साइड है, यानी आप जाएं या आएं टूल टैक्स की अदायगी इधर ही होती है। बम्बई की साइड ट्रैफिक ब्लॉक करने का कोई बंदोबस्त नहीं है। ये अहम बात है। तीसरा ये कि सेंट्रल मॉनिटरिंग सिस्टम और इमरजेंसी सर्विसेज का निजाम भी पूना वाली साइड पर है, इधर नहीं। अब सोचो, दोनों सुरंगों से दिन में औसतन 50,000 गाड़ियां गुजरती हैं, यानी हर मिनट में 17 गाड़ियां सुरंग में दाखिल होती हैं। सुबह के वक्त ज्यादा रश होता है। बहरहाल हम 17 का ही हिसाब लगाएंगे। सुरंग उबूर करने में 2 मिनट लगते हैं, यानी सुरंग में मौजूद गाड़ियों की तादाद किसी भी वक्त 30 और 40 के दरमियान होती है। उसी लम्हे गाड़ी सुरंग में दाखिल हो गई। जे ने गाड़ी को बाएं जाने वाली सुस्त रफ्तार गाड़ियों की लेन में रखा था। अब अपने मुजवजा हादिसे का तस्वुर करो। जे ने कहा, वो इस तरफ होगा, यानी पूना वाली साइड से दूर। इसे फौरन ही टीवी मॉनिटर पर देख लिया जाएगा, लेकिन इब्तदाई लम्हों में तस्वीर बहुत उलझन में मुब्तला करने वाली होगी। पीछे वाले कैमरे जब रुके हुए ट्रैफिक की तस्वीर दिखाएंगे तब इधर वालों को एहसास होगा कि इधर आने वाली सुरंग मुकम्मल तौर पर ब्लॉक हो गई है। सबसे पहला काम जो वो करेंगे वो उधर से आने वाली मजीद गाड़ियों को सुरंग में दाखिल होने से रोकना होगा, ताकि सुरंग में ट्रैफिक मजीद जाम ना हो। मेरा ख्याल है कि हादसे के कम से कम 2 मिनट बाद वो ये काम कर सकेंगे। तो फिर ये कि हमारे पीछे कम से कम 70-80 गाड़ियां होंगी, कुछ आपस में टकराएंगी भी, जिससे और पेचीदगियां पैदा होंगी। सुरंग से मुतालिक पुलिस की समझ में आ जाएगा कि उन्हें इमरजेंसी दरपेश है, जिससे दूसरी तरफ वाले नहीं निमट सकते। तब वो इक़दामात करेंगे। उनमें गाड़ियों को खींचने वाले ट्रक होंगे। मुमकिन है कि फायर इंजन भी उन्हें सूझ जाए, और ये सब कुछ सुरंग के पूना वाले सिरे पर होगा। जाए हादसा तक पहुंचने के लिए उन्हें दूसरी सुरंग को भी बंद करना होगा। इसमें और वक्त लगेगा। बम्बई से आने वाली सुरंग बंद करने के लिए उन्हें सुरंग में मौजूद गाड़ियों को निकलने का मौका देना होगा। इसके लिए कम से कम 2 मिनट दरकार होंगे, यानी हमारे पास कम से कम 6 मिनट की मोहलत होगी। हादसे के बाद 4 मिनट कैली को पकड़ने और बम्बई साइड पर निकलने के लिए, और 2 मिनट गाड़ियां तब्दील करके दूसरी सुरंग से पूना की समझ जाने के लिए, वो भी सुरंग बंद किए जाने से पहले। टोल टैक्स अदा करने के बाद हम महफूज होंगे। सीमर ने गहरी सांस लेते हुए कहा, तुम्हारा मंसूबा जबरदस्त है, लेकिन हर बात का इन्हिसार टाइमिंग पर है। ये जो मैंने हिसाब लगाया है ये कम से कम मोहलत का है। हो सकता है कि मोहलत ज्यादा मिल जाए, लेकिन हम कम से कम मोहलत के हिसाब से काम करेंगे। प्रैक्टिस से सब ठीक हो जाएगा। हाँ, याद आया, हम ऑपरेशन के दिन से पहले डेविड कैली की कार को हदफ नहीं बनाएंगे। प्रैक्टिस दूसरी गाड़ियों पर होगी। वजह, टीवी कैमरे, उनके वीडियो टेप महफूज रखे जाते हैं, और सुरंग में दाखिल होने वाली हर गाड़ी का नंबर भी वारदात के बाद पुलिस सबसे पहले रेडियो टेप चलाकर देखेगी। वो हर उस गाड़ी को चेक करेंगे जो डेविड कैली की कार के पीछे रही होगी। वो कम से कम 1 हफ्ते की टेप चलाकर देखेंगे। हम हर रोज एक मुख्तलिफ कार को हदफ बनाकर प्रैक्टिस करेंगे, और हर रोज खुद भी एक मुख्तलिफ कार इस्तेमाल करेंगे। उसी लम्हे उनकी कार सुरंग के पूना वाले सिरे से बाहर आ गई। जे कार को चुंगी की तरफ ले गया। सीमर उसे सताइश भरी नजरों से देख रहा था। तुमने हर बात का ख्याल रखा है। उसके लहजे में भी सताइश थी। लेकिन इस टीवी के अजाब और इस नाइट शेड्यूल से बचा भी तो जा सकता है। इसे कहीं और से क्यों नहीं उठा लेते? इसलिए कि कहीं और ये इतना आसान नहीं होगा। जे ने कहा, ये वो वाहिद जगह है जहाँ कैली का रेडियो बेकार हो जाता है। सबसे अहम बात यह है कि पुलिस एक गलत सुराग को पकड़ कर बैठ जाएगी। वो इस मफरूजे के तहत काम करेंगे कि हम बम्बई वाली साइड में हैं। उन्हें अंदाजा ही नहीं होगा कि हम दूसरी सुरंग से वापस चले गए हैं। जब तक उन्हें ये अंदाजा हो, हम उनकी पहुंच से दूर निकल चुके होंगे। वो चुंगी अदा करके बढ़े। कोई 4 मील दूर उन्हें सफदर नजर आ गया। वो पुरानी हुंडा स्पोर्ट्स मोटरसाइकिल पर था जो जे ने उसे खरीद कर दी थी। वो जीन्स पहने हुए था, सर पर हेलमेट था। जे ने गाड़ी मोटरसाइकिल के करीब रोक दी। सफदर ने वाइजर हटाया। क्या हाल है जे साहिब? सब ठीक है सफदर, जे ने कहा और इधर उधर देखा। कुछ दूर कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। दूर दूर तक कोई पुलिस वाला नजर नहीं आ रहा था। जे ने एक वाकी टाकी ट्रांसीवर सेट के नीचे से निकालकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। इसे हथेली में कान छुपाए रखना। उसने सफदर से कहा, इसकी सिर्फ 3 कंट्रोल हैं, ऑन, ऑफ और वॉल्यूम। जब तुम्हें बोलना हो तो ऑन का बटन दबाना, वरना सुन तो तुम हर वक्त सकोगे। अब तुम जरा पीछे हट जाओ, हम हदफ मुंतखब करेंगे। सफदर ने वाकी टाकी जीन्स की जेब में ठूंस लिया।
وائزر نیچے کرنے کے بعد اس نے موٹر سائیکل سٹارٹ کی اور پیچھے چل دیا۔ کچھ دور جا کر اس نے موٹر سائیکل روکی اور پھر اس نے واکی ٹاکی نکالا۔ اس کی سٹرپ کو کلائی پر لپیٹ کر ٹرانسیور کو اس نے جیکٹ کی آستین میں چھپا لیا۔ اس سے پہلے اس نے آن کا بٹن دبا دیا تھا۔ ٹھیک 4 منٹ بعد اسے جے کی صاف اور واضح آواز سنائی دی، یونٹ 1، یونٹ 1، یونٹ 2 ریسیونگ۔ صفدر نے جواب دیا، شاندار، ہمارا ہدف ایک سرخ ٹیوٹا ہے، رجسٹریشن نمبر BYT 5448۔ اب تم حرکت میں آ جاؤ۔ صفدر نے موٹر سائیکل آگے بڑھائی۔ 30 سیکنڈ بعد وہ ٹریفک کے سرنگ کی طرف جانے والے دائرے میں شامل ہو گیا۔ 10 سیکنڈ بعد اسے مطلوبہ کار نظر آ گئی۔ وہ اس کے پیچھے لگ گیا۔ عقب نما آئینے میں اس نے دیکھا جے کی کار پیچھے آ رہی تھی۔ ریہرسل شروع ہو گئی تھی۔ رات 10 بجے کا وقت تھا۔ سعادت عثمان خان کے ساتھ مصطفیٰ سے ملنے جا رہا تھا۔ کار عثمان خان ڈرائیو کر رہا تھا۔ وہ آبادی سے نکل آئے تھے۔ سعادت کو اندازہ تھا کہ سفر طویل ہوگا۔ راستے میں کئی چھوٹے چھوٹے گاؤں آئے لیکن وہاں سناٹا تھا۔ اچانک ایک مقام پر عثمان خان نے گاڑی ایک کچے راستے پر ڈال دی۔ کچا راستہ اور چڑھائی کا سفر، گاڑی کی رفتار بہت کم تھی۔ اچانک کچھ دور بلندی پر روشنی دکھائی دی۔ وہ روشنی 3 بار جلی بجھی۔ لو، ہم پہنچ گئے، عثمان نے کہا۔ کچھ چڑھائی چڑھنے اور 3 موڑ مڑنے کے بعد وہ ایک مستحق قطع زمین پر پہنچے جہاں انہیں 3 سائے کھڑے نظر آئے۔ عثمان خان نے ان کے قریب گاڑی روک دی۔ وہ اور سعادت کار سے اترے۔ انہوں نے اسلام کے بعد آپس میں مصافحہ کیا۔ پھر منتظر افراد میں سے ایک نے بے حد احترام سے کہا، آئیے۔ اب وہ ایک ڈلوانی پگڈنڈی پر چل رہے تھے جس کے ایک طرف گہری کھائی تھی۔ آگے چلنے والے کے ہاتھ میں ایک روشن ٹارچ تھی۔ پگڈنڈی بائیں جانب مڑی اور پھر وہ ایک غار میں داخل ہو گئے۔ غار میں اندھیرا تھا اور کوئی موجود نہیں تھا۔ آگے چلنے والے کا ہاتھ حرکت میں آیا۔ غار کی دیوار میں ایک خلا نظر آیا۔ وہاں روشنی بھی تھی۔ وہ سب اس خلا میں گزرے اور سعادت حیران رہ گیا۔ وہ تو اچھی خاصی زیر زمین دنیا تھی۔ عقب میں خلا بند ہو گیا تھا۔ اب اسے دیکھ کر کوئی بھی نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ کوئی غار ہے۔ وہ اچھا خاصا کمرہ تھا۔ ایک دیوار میں دروازہ تھا۔ انہیں لانے والے نے دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، آپ لوگ اندر چلے جائیں۔ سعادت عثمان خان کے پیچھے اس دروازے سے گزر کر ایک اور کمرے میں داخل ہوا۔ وہاں 2 چارپائیاں تھیں، ساتھ ہی 5 کرسیاں بھی رکھی ہوئی تھیں۔ ایک طرف ایک کشادہ میز تھی۔ کمرے میں 5 افراد تھے۔ ان میں 2 مسلح پہرے دار تھے۔ 5 افراد میں ایک چینی تھا۔ عثمان خان نے سعادت کو مصطفیٰ خان سے متعارف کرایا۔ مصطفیٰ کی عمر 30 کے قریب ہوگی۔ وہ خوبصورت آدمی تھا، کثرتی جسم کا مالک تھا، لیکن اپنی عمر سے بڑا لگتا تھا۔ آنکھوں سے توانائی کا اظہار ہوتا تھا۔ مجموعی طور پر اس کی شخصیت بے حد متاثر کن تھی۔ ہم تم سے ملنے کو بے چین تھے سعادت حسین، مصطفیٰ نے گونجدار آواز میں کہا۔ بیٹھ جاؤ، اس نے خالی کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ وہ خود اور چینی چارپائی پر بیٹھے تھے۔ سعادت کرسی پر بیٹھ گیا۔ عثمان خان نے برابر والی کرسی سنبھال لی۔ میں وقت ضائع نہیں کروں گا، مصطفیٰ نے کہا۔ تمہاری اسکیم کا خاکہ میں سن چکا ہوں، تفصیلات تم بتاؤ گے، لیکن میں ایک بات پہلے ہی واضح کر دوں، تمہارے منصوبے میں ایک خامی ہے۔ موجودہ شکل میں یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ قابل قبول نہیں ہے، سعادت نے دہرایا۔ اسے اپنی سماعت پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ اس امکان کے بارے میں تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا۔ ہاں، میں نے کہا ہے موجودہ شکل میں، یعنی تم بغیر کچھ کیے $1 کروڑ حاصل کرنے کے چانس گنوا دو گے۔ سعادت کے لہجے میں بے یقینی تھی۔ رقم کی اتنی اہمیت نہیں ہے، مصطفیٰ نے سادگی سے کہا۔ وزیر اعلیٰ صاحب نے اس آئیڈیا کو سراہا ہے۔ ان پر وہ ذمہ داریاں عائد نہیں ہوتی جو مجھ پر ہوتی ہیں۔ وہ ہمارے لیے قابل احترام آدمی ہیں، لیکن وہ سیاستداں ہیں، مجاہد نہیں۔ اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آئندہ 4 دن کے اندر وہ وزیر اعلیٰ بھی نہیں رہیں گے۔ ہمارے لیے سب سے زیادہ اہمیت کاز کی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے جو کارروائیاں کرائی ہیں، مجھے ان سے اختلاف ہے۔ سعادت کو اس انکشاف سے شاک لگا، تاہم اس نے خود کو سنبھال لیا۔ منصوبے کی جس خامی کی اس کا تذکرہ بعد میں ہوگا۔ پہلے تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ تم ہماری ضرورت کے مطابق اپنے منصوبے میں تبدیلیاں کر سکتے ہو یا نہیں۔ یہ بتاؤ کہ تمہیں اپنے ساتھیوں کی طرف سے ہم سے مذاکرات کا اختیار ہے یا نہیں۔ ہے، لیکن تبدیلیاں میں اکیلا قبول نہیں کر سکتا۔ خیر، ہمیں اپنے پراسرار ساتھیوں کے متعلق تو بتاؤ۔ پہلے تم اپنے ساتھیوں سے میرا تعارف کراؤ، سعادت نے پراعتماد لہجے میں کہا۔ اس خیال نے اسے سہارا دیا تھا کہ اس کی پوزیشن کمزور ہرگز نہیں۔ وہ ان لوگوں کے لیے مفت میں $1 کروڑ کی پیشکش لے کر آیا ہے۔ مصطفیٰ نے کرسی پر بیٹھے کشمیری کی طرف اشارہ کیا۔ یہ محمد طارق ہیں، ہمارے سیاسی ونگ کے سربراہ، اور یہ، اس نے اپنے برابر بیٹھے چینی کی طرف اشارہ کیا، یہ ہے میجر وین، ہمارے چینی مشیر۔ تو یہاں ہونے والی گفتگو پیکنگ تک جاتی ہوگی۔ میں اسے خطرناک سمجھتا ہوں۔ تمہیں اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ چینی ہمارے دوست ہیں اور ہمارے معاملات میں مداخلت بھی نہیں کرتے۔ یہ غیر مشروط مدد کرتے ہیں ہماری۔ بہرحال، یہ تمہیں کیش تو نہیں دیتے، اور ایسی تحریکوں کو دولت کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں اسی کی پیشکش لے کر تمہارے پاس آیا ہوں، اور تمہیں ایک اور اہم چیز بھی ملے گی، عالمگیر شہرت، پبلسٹی۔ فلسطینیوں کی مثال تمہارے سامنے ہے۔ تنظیم آزادی فلسطین کو اب بین الاقوامی سطح پر ایک حکومت کی سی حیثیت حاصل ہے۔ میں یہ تمام چیزیں تمہیں پلیٹ میں رکھ کر پیش کر رہا ہوں۔ تمہیں کیا اعتراض ہے اس میں؟ چند لمحے سکوت رہا،
پھر مصطفیٰ نے ایک گہری سانس لے کر کہا، دیکھو سعادت حسین، تم یہاں اپنی اور اپنے ساتھیوں کی نمائندگی کر رہے ہو۔ تم نے مجھے ایک پیشکش کی ہے، تم کسی کو اغوا کرو گے اور کریڈٹ ہمیں ملے گا، اور ناکامی کی صورت میں الزام کوئی نہیں آئے گا۔ میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ ٹھہرو، میری بات سنو۔ مصطفیٰ نے سخت لہجے میں اس کی بات کاٹ دی۔ ہمیں اپنے خاموش ہمدردوں کو قائل کرنے کے لیے کسی بہت بڑی کامیابی کی ضرورت ہے، لیکن کوئی ناکامی ہمیں 5 سال پیچھے دھکیل سکتی ہے۔ ناکامی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ تمہارا منصوبہ ناکام ہو جائے گا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم ناکامی کے متحمل نہیں ہو سکتے، تو تم پیچھے ہٹ رہے ہو۔ بہرحال میں تمہیں بتا دوں کہ آئندہ پیر کو ہم ٹائفون کو اغوا کر لیں گے، تم نہ صحیح کوئی اور تنظیم ہمیں اسپانسر کر دے گی۔ مصطفیٰ نے اسے تیز نظروں سے دیکھا۔ یہ تمہارا خیال ہے، صرف ہم ہی تمہارے مال کے ممکنہ خریدار ہیں، لہٰذا ہم شرطیں عائد کرنے کی پوزیشن میں بھی ہیں۔ کیسی شرائط؟ مصطفیٰ چارپائی سے اٹھا اور سعادت کی کرسی کے پیچھے آ کھڑا ہوا۔ سنو دوست، میں نے تمہارے منصوبے میں ایک ناکامی کا ذکر کیا ہے، لیکن اس سے تمہارے منصوبے کا ناقابل عمل ہونا ثابت نہیں ہوتا۔ تمہارے منصوبے میں خوبیاں بھی ہیں، تم نے ہدف بہت اچھا منتخب کیا ہے۔ امریکی اسے آزاد کرانے کے لیے سب کچھ گوارا کر سکتے ہیں، منصوبہ بہت اچھا ہے، لیکن ہمارے نقطہ نظر سے اس میں یہ خامی ہے کہ اس پر ہمارا کنٹرول بالکل نہیں ہے۔ تم چاہتے ہو کہ ہم ان واقعات کی کھلم کھلا ذمہ داری قبول کر لیں جن پر ہمارا از ابتدا تا انتہا کوئی اختیار نہیں۔ یہ ہمارے لیے ناممکن ہے۔ سعادت چند لمحے میز کو گورتا رہا، پھر بولا، اور تم خود یہ کام نہیں کر سکتے؟ نہیں، ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں، اور ہم اس انداز میں کوئی کام بھی نہیں کرنا چاہتے۔ تو پھر مصطفیٰ دوبارہ اپنی جگہ آ بیٹھا۔ دیکھو سعادت حسین، تم میرے پاس ایک کاروباری بن کر آئے ہو، مگر میں تمہاری ایک اور اصل حیثیت یاد دلانا چاہتا ہوں۔ تم مسلمان ہو اور کشمیری ہو، ہماری جدوجہد تمہاری بھی جدوجہد ہے۔ سعادت نے کچھ کہنے کی کوشش کی تو مصطفیٰ نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا۔ پہلے میری پوری بات سن لو۔ تم جس مقصد کے لیے جدوجہد کر رہے ہو وہ آزادی ہے، اور آزادی $1 کروڑ سے نہیں خریدی جا سکتی۔ ہم بھارتی سامراج کے سوا کسی کے خلاف جارحیت نہیں کرنا چاہتے۔ ہم صرف جنگجو نہیں، عقل سے بھی کام لینا جانتے ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ تم قرض کی مصیبت میں گرفتار ہو، ورنہ کبھی اس معاملے میں ہاتھ نہ ڈالتے۔ میں تمہیں ایک پیشکش کرتا ہوں، تمہیں جتنی رقم چاہیے شیخ سے مل جائے گی، اس کے عوض تم اپنی زمین کے لیے کام کرو، اپنے وطن کے لیے۔ سعادت بونچ کا بیٹھا تھا۔ چند لمحے کی خاموشی کے بعد اس نے کہا، کیا مطلب؟ کیسے؟ تمہارا منصوبہ بہت اچھا ہے، کچھ تبدیلیوں کے بعد ہمارے بہت کام آ سکتا ہے۔ تم بظاہر اپنے ساتھیوں کے ساتھ ملے رہو، لیکن در حقیقت ہمارے منصوبے کے مطابق کام کرو۔ مصطفیٰ نے کچھ توقف کیا۔ تمہیں دنیا کے قرض کی فکر ہے؟ کبھی اپنی مٹی کا قرض بھی یاد آیا ہے تمہیں؟ سعادت ہل کر رہ گیا۔ تم مجھ سے کیا کہنا چاہتے ہو؟ تمہارا منصوبہ کیا ہے؟ مصطفیٰ کو اپنا منصوبہ بیان کرنے میں 15 منٹ لگے۔ اس نے آخر میں کہا، تم ہمارے کشمیری مسلمان بھائی ہو، اس لیے میں نے تمہیں سب کچھ بتایا ہے، ورنہ میں بے خبری میں بھی تم سے کام لے سکتا تھا۔ تمہارا منصوبہ ہماری مدد کے بغیر کامیاب ہو ہی نہیں سکتا۔ تمہیں اعتماد میں لینا اس لیے بھی ضروری تھا کہ کوئی گڑبڑ ہونے کی صورت میں تم کشمیر کے مفاد کو فوقیت دو، اس کے مطابق قدم اٹھاؤ۔ اس لمحے سعادت نے اپنے اندر ایک ایسا تند جذبہ امڑتا محسوس کیا جو اس کے لیے بالکل نیا تھا۔ اس نے سوچا، ابھی چند لمحے پہلے میں ایک عام انسان تھا، اب میں ایک مجاہد ہوں۔ ساتھ ہی وہ مصطفیٰ کی فراست کا بھی قائل ہو گیا۔ میں انشاءاللہ تمہارے اعتماد پر پورا اتروں گا۔ بالآخر اس نے مصطفیٰ سے کہا، میں پوری طرح تمہارے ساتھ ہوں۔